تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے ربی سیزن میں کسانوں سے جنگی خطوط پر دھان خریدنے کے لیے ریاست بھر میں 7,000 خریدی مراکز قائم کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے اس ضمن میں چیف سیکرٹری شانتی کماری اور کمشنر سول سپلائز انل کمار کو ضروری اقدامات کرنے کا حکم دیا۔ استقدامی اثر کے اقدامات کے حصے کے طور پر انہوں نے چیف سیکرٹری کو تمام اضلاع کے کلکٹرز کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ان کلکٹرز کو دھان خریدی مراکز کے قیام کے لیے ضروری اقدامات کی ہدایت دینے کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ نے عہدیداروں کو ریاست بھر میں دھان خریدی کے 7,000 مراکز قائم کرنے، جتنا جلد ہو سکے کسانوں سے دھان کی خریدی کا عمل شروع کرنے کی ہدایت دی۔ در اثنا مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے مرکزی وزیر فوڈز و عوامی نظام تقسیم پیوش گوئل پر زور دیا کہ وہ ربی سیزن میں تلنگانہ سے 15 لاکھ میٹرک ٹن ابلا چاول خریدنے کے اقدامات کریں۔ پیوش گوئل کے نام روانہ کردہ ایک مکتوب میں کشن ریڈی نے کہا کہ مرکز تلنگانہ کے کسانوں کی مدد بدستور جاری رکھے گی۔ اس طرح کی صورتحال کو واضح طور پر اس سال بھی دیکھا جا سکے گا۔ ماہ رمضان المبارک کے دوسرے مغفرت کے دہے کا اختتام ہو گیا۔ فرزندان توحید نے خشوع و خضوع کے ساتھ اس دوسرے دہے کو مکمل کیا۔ اس موقع پر مساجد میں رقت انگیز دعائیں بھی کی گئی اور علماء نے درس قرآن، قرآن کی تلاوت کے آداب، تفہیم قرآن، قرآنی آیات میں مشابہت و فرق، قرآن اور ہماری زندگی، قرآن کی جامعیت و وسعت، قرآنی آیات، قرآنی فکر، احکامات قرآنی، قرآن کے اخلاقی احکام، قرآن کا پیغام، قرآن کے طرز و انداز، قرآن ودائی کے اوصاف، قرآن و صحابہ اکرام، قرآن و عصر حاضر کے درپیش چیلنجز جیسے اہم موضوعات پر اظہار خیال کیا اور مصلیوں نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں مانگی۔ ساتھ ہی تمام کی صحت، سلامتی، درازی عمر، ملک میں مسلمانوں کو درپیش مسائل کے حل اور امتیاز کے خاتمے کے لیے بھی دعا کی گئی۔ کئی مقامات پر درس قرآن کی محافل کا بھی اہتمام کرتے ہوئے نزول قرآن کی عظمت، صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے ساتھ ساتھ مقاصد رمضان اور پیغام رمضان کی تشریح کی گئی۔ خصوصی وظائف، دعاؤں اور تہجد کا سلسلہ مساجد میں دوسرے دہے کے اختتام کے باوجود بھی جاری رہا۔ اس ماہ مقدس کی مناسبت سے مساجد میں علماء نے زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ہم متحد ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں تو نصرت الہی یقیناً ہم کو مل سکتی ہے اور ایک مرتبہ پھر پورے عالم میں ہمارا بول بالا ہو سکے گا۔ کئی فنکشن ہالز میں خواتین کے لیے بھی تراویح کا اہتمام کیا گیا۔ ساتھ ہی شہر کے شادی خانوں اور دیگر اہم تجارتی مراکز کے مقامات پر شبینہ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس ماہ مقدس میں خصوصی مجالس میں دعاؤں کا بھی سلسلہ جاری ہے، جس میں اسلام کی سربلندی، عالم اسلام کے مسلمانوں کے جان و مال کے تحفظ، بالخصوص عراق، شام، فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی حفاظت، مسلمانوں کے عروج، ترقی، استعماری طاغوتی طاقتوں کی سازشوں، ریشہ دوانیوں اور ناپاک منصوبوں سے پوری دنیا کے مسلمانوں کو محفوظ رکھنے، ایک مرتبہ پھر پوری دنیا پر مسلمانوں کے شاندار ماضی کی طرح اسلامی نظام کے قیام، اسلامی شعائر، اسلامی طرز زندگی اور خالق ارض و سما کی رضا، نصرت الہی کے ذریعے دنیا میں مسلمانوں کو نئے انقلاب کا نقیب بنانے کے لیے طویل دعائیں مانگی جا رہی۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC نے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی میں تیزی پیدا کی ہے۔ ارلی برڈ آفر کے تحت جائیداد ادا ٹیکس کی ادائیگی میں سہولت دی گئی ہے۔ اس آفر میں پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کا ہدف 750 کروڑ روپے رکھا گیا تھا، تاہم اس اسکیم کے آغاز کے پہلے ہفتے میں ہی 123 کروڑ روپے وصول کیے گئے تھے۔ ارلی برڈ اسکیم کے تحت سال 2023-24 کے لیے پیشگی پراپرٹی ٹیکس ادا کرنے والوں کو 5% رعایت فراہم کی گئی ہے۔ یہ اسکیم اپریل کے آخر تک کارآمد رہے گی۔ بلدیہ نے زونز اور سرکلز کے ذریعے ٹیکس کی وصولی کا ہدف مقرر کیا۔ 13 لاکھ مالکان جائیداد کے فون نمبرات پر پہلے ہی SMS بھیجے جا چکے ہیں۔ شہر میں زون واری بنیاد پر نشانہ رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ GHMC کو امید ہے کہ اس سال تجارتی لائسنسوں سے بھی اس کو زائد آمدنی ہوگی۔
जनूबी चीन के जोंगशान शहर में बर्ड फ्लू का एक नया वायरस सामने आया जिसका नाम है H3N8। इस वायरस से एक शख्स की मौत की तस्दीक भी हो चुकी है। फिक्र अंगेज बात यह है कि बर्ड फ्लू का ये नया वायरस डॉग फ्लू में बदलने की कुव्वत रखता है। यही वजह है कि आलमी इदारे सेहत WHO ने मुतनबा करते हुए कहा है कि बर्ड फ्लू का ये नया वायरस इंसानों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जोंगशान शहर में एक 56 साल खातून की मौत बर्ड फ्लू के नए वायरस H3N8 इन्फेक्शन की वजह से हो गई। इस इन्फेक्शन से 2 मजीद लोग मुतासिर पाए गए। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक H3N8 एवियन इन्फ्लुएंजा से किसी इंसान की मौत का ये दुनिया में पहला मामला है। चीनी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जोंगशान शहर में खातून की मौत हुई है। WHO के हवाले से एक रिपोर्ट में बताया गया है कि मरने वाली खातून पहले से ही कैंसर समेत कई संगीन बीमारियों में मुब्तला थी। इसी दौरान उसे संगीन निमोनिया होने पर अस्पताल में दाखिल कराया गया। वहां संगीन तेज सांस का इन्फेक्शन की निगरानी से H3N8 बर्ड फ्लू के इन्फेक्शन का पता चला। खातून की संगीन बीमारियों को उस इन्फेक्शन ने मजीद खतरनाक बना दिया जिससे रोजाना मौत हो गई। और WHO का ये भी कहना है कि खातून बर्ड फ्लू की जद में मवेशी बाजार पोल्ट्री मार्केट में मौजूद पोल्ट्री के राब्ते से आई थी। खातून के सैंपल में बर्ड फ्लू इन्फेक्शन की तस्दीक होने पर उसके करीबियों के साथ ही पोल्ट्री मार्केट से भी सैंपल लिए गए थे। पोल्ट्री मार्केट में H3N8 इन्फेक्शन मिला जबकि खातून के करीबियों के सैंपल निगेटिव मिले हैं। ज़ायरीन रोज़े अक़दस के आराम व सहूलत के लिए इंतज़ामिया ने मस्जिद के अंदरूनी व बैरूनी सहनों में व्हीकल छतरियाँ नस्ब की हुई हैं जो धूप के औक़ात में ज़ायरीन के लिए सहूलत बख्श होती हैं। ज़ेरे नज़र तस्वीर जो मुख्तलिफ अदवार में ली गई हैं उनकी तारीख बयान कर रही क़ारीन की दिलचस्पी के लिए उन छतरियों से मुतल्लिक़ तफसीलात भी पेश हैं। मस्जिद के सहनों में नस्ब व्हीकल छतरियाँ अपने डिज़ाइन, अफादियत और पुरकशिश होने के बाइस ज़ायरीन की तवज्जो का मरकज बने रहते हैं। ज़ायरीन मस्जिद की वसी व अरीज सहनों में घंटों इन छतरियों के साए में बैठे रहते हैं जहां वो इबादत भी करते हैं और मदीना मुनव्वरा में अपने क़याम को यादगार बनाने के लिए व्हीकल छतरियों के खुलने और बंद होने की तस्वीर और वीडियोस भी बनाते हैं। मस्जिद नबवी के सहनों में ज़ायरीन को साया फराहम करने के लिए 250 व्हीकल छतरियाँ नस्ब की हुई है। ये मस्जिद नबवी के सहनों के चारों जानिब लगाई गई है। मस्जिद नबवी के सहनों में नस्ब हर छतरी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इनमें से एक हिस्सा ज़ेरे और दूसरा बालाई है। छतरी बंद करने पर दोनों हिस्से बराबर हो जाते हैं। एक छतरी का घेरा 25x5x25x5 मीटर, ऊंचाई 22 मीटर जबकि वजन तकरीबन 40 टन है। सूरज निकलने पर छतरियाँ खुदकार सिस्टम के तहत खुलती हैं और गुरूब होने पर बंद हो जाती हैं। इन व्हीकल छतरियों के डिजाइन में सोने के पानी वाला पीतल शामिल किया गया है। छतरियों के नीचे 463 फव्वार वाले पंखे भी नस्ब हैं। ये पंखे दर्जे हरारत कम करने और मौसम खुशगवार बनाने में माउन बनते हैं। अलावा मस्जिद नबवी की छतरियों में 1000 से ज्यादा खमखमे लगाए गए हैं। एक छतरी के नीचे 900 से ज्यादा ज़ायरीन बैठ सकते हैं और इबादत कर सकते हैं। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।